बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ की तरफ आ जाते हैं कि ए अपने बंदों से जल्द राज़ी हो जाने वाले, हम सबको बख्श दे कि जिनके पास दुआ के सिवा कोई और हथियार नहीं। बेशक तू जो चाहे वो कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा फरमा दे और मेरी ज़बान की गिरह खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सकें। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने तमाम हाज़रीन और नाज़रीन के साथ मैं अपने दोस्तों को, अपने अहबाब को जो मुझसे प्यार करते हैं और मैं भी उनसे प्यार करता हूँ, ज़ाहिर है गिव एंड टेक तो दुनिया में है ना। अस्सलामु अलैकुम कहेंगे तो वालेकुम सलाम तो कहना पड़ता है और जवाब देना वाजिब होता है। तो उम्मीद करता हूँ जिस तरह आप मेरी हौसला अफजाई कर रहे हैं, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आज की वीडियो थोड़ी सी अहम है, जिसमें मैंने जो बिल्कुल कांगड़ी लोग होते हैं, दुबले पतले, उनको मोटापे के लिए नुस्खा देना है, और दूसरा वो हजरात के जो जिस्मानी और जिनसी बीमारी के इलाज में मुब्तला हैं, तमाम ख़वातीन हजरात के लिए, बच्चों के लिए, सब के लिए ये नुस्खा है जो इंशाल्लाह मैं आखिर में बयान करूँगा। मेरी वीडियो को पूरा सुनिएगा और ताकि आप भी फैज़ हासिल कर सकें और मेरी तपस्या भी जो है वो पूरी हो जाए। तो जनाब, बात यहाँ तक पहुँची थी कि कौम का हर फर्द का और उसके कासे सर में मनफी सोच रखने वाले मैखारों को बुरा भला कहता रहता है। अब एक बात जो समझ की सोच से बालातर है और सिर्फ हमारी ही कौम के लोगों में कसरत से पाई जाती है कि कौम का हर फर्द अपनों से अलग दूसरों की बुराई करता है और अपने आप को नेकोकार समझता है, दूसरों को गुनहगार ठहराकर खुद को पारसा साबित करता है। अक्सर लोग दूसरों को चोर और खुद को साहूकार समझता है और खुद को ईमानदारी की अलामत समझते हैं, दूसरों पर बेईमानी और करप्शन का इल्ज़ाम लगाते हैं, मगर अपने आप को बड़ा बरगुज़ीदा समझते हैं और अपनी खूबियां बयान करते नहीं थकते। तो पाकिस्तानी कौम दुनिया की वो वाहिद कौम है जो अपने वतन को बुरा कहती है और हर वक्त राग अलापती रहती है कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है। 75 साल तारीख आप ले लें, उसके अंदर आपको यही मिलेगा। ये मुल्क टूट जाएगा, खुदा ना करे, सिंध अलग होकर सिंधो देश बन जाएगा, कभी भी नहीं इंशाअल्लाह। बलूचिस्तान ईरानी बलूचिस्तान के साथ मिलकर अजीम बलूचिस्तान बनाएगा, नहीं इंशाअल्लाह। और सूबा केपी के पख्तूनिस्तान बनेगा और अफगानिस्तान के साथ मिलकर एक अजीम मुमलिकत बनेगी और इंशाअल्लाह ताला फिर ग्रेटर पंजाब बन जाएगा। ये मैं जो बातें आपसे कर रहा हूँ, आगे मैं बयान करता हूँ आपसे, पहले सुन लें। ये फिर पंजाब ग्रेटर पंजाब बन जाएगा, जिसका सबूत जो है आप लोग बआसानी हासिल कर सकते हैं कि 2000 के अवाइल में 98 से 2001 के अवाइल में एक आल पाकिस्तान पंजाबी कॉन्फ्रेंस हुई थी और जिसमें शिरकत के लिए पूरी दुनिया से पंजाबी लाहौर आए थे। ये कॉन्फ्रेंस 3 दिन होती रही है
جس میں ہندوستان سے خاص طور پر فلمی اداکار راج ببر، نادرا ببر اور خشونت سنگھ اس کانفرنس میں آئے تھے۔ اس میں متفقہ طور پر رائے سے یہ قرارداد پاس ہوئی کہ مشرقی اور مغربی پنجاب بنایا جائے۔ دیکھیں، اگرچہ اب بھی آوازیں اٹھیں بالکل ماضی قریب کے اندر کہ پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، وفاق کی علامت کوئی اور ہے، وہ رہے گی تو ملک قائم رہے گا، ادروائز جو ہے وہ 3 حصوں میں بڑھ جائے گا، 4 حصوں میں بڑھ جائے گا۔ خاکم بدہن، اللہ پاک ہمارے پاکستان کو سدا اسی طرح آباد و سلامتی عطا کرے اور ہماری عوام کو سمجھ دے۔ تو اس کانفرنس کے بعد اس امر میں سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ کانفرنس کے اختتام پر صاحبان کانفرنس کو اور صاحبان شرکت کو پتہ ہے کیا کیا تھا؟ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی شکل کی بنی ہوئی ٹرافیاں دی گئیں۔ یاد رہے کہ یہ وہی کانا رنجیت سنگھ ہے جس نے اپنے دور اقتدار میں لاہور پر قبضہ کر کے یہاں کے لوگوں کو غلام بنایا اور ان کی بہو بیٹیوں کی عزتوں اور عصمتوں کو پامال کیا، اور اسی بادشاہی مسجد میں اپنے ناپاک قدم رکھے اور صحن مسجد میں گھوڑے بندھوا کر گندگی سے مسجد کے تقدس کو پامال کیا، اور ان واقعات کے فوٹو اور دستاویزات آج بھی لاہور میں موجود ہیں۔ اب یہ اس نے کیوں کیا؟ مسجد میں گھوڑے کیوں بندھوائے؟ پیروں سمیت کیوں گیا؟ کیا پچھلی کوئی تاریخ ایسی ہے کہ جو اسے یاد تھی کہ کبھی ایسا ہوا ہو؟ تو تب بھی مسلمان خاموش تھے، اس وقت بھی خاموش رہے، لیکن کانفرنس کے نتیجے میں کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اللہ پاک ہمارے پاکستان کو شاد و آباد رکھے، اب یہی ہمارا ملک ہے۔ تو جس قوم کے لوگ اپنی کوتاہیوں اور ذاتی غلطیوں پر نظر کرنے کے بجائے دوسروں کے عیب تلاش کرنے میں اپنی صلاحیتیں صرف کر دیں، وہ لوگ اپنی قوم کے لیے کیا افادیت، فلاحیت اور انسانیت کے ساتھ استقامت کے کام کر سکتے ہیں؟ ان کے جسموں کی لرزش جو ہے نا، ان کے اعمال کی سرزنش ہے۔ تو میں نے تو اپنی زندگی میں اور اقوام اور ممالک کے تہذیب و تمدن کا بغور تنقیدی مطالعہ کیا ہے۔ ان قوموں کی عادات و اطوار، بود و باش اور مزاج سے لے کر فطرتوں کا مطالعہ کیا، مگر کسی بھی قوم کو، اپنی ہی قوم کے افراد کو، اپنے لواحقین والے ملک کو برا کہتے نہیں سنا، نہ دیکھا۔ ان غیر قوموں کے افراد کے اعمال کتنے بھی خراب ہوں، کتنے بھی جرائم میں ملوث ہوں، لیکن کسی بھی حالت میں یہ اپنے ملک اور قوم کے خلاف کسی کی کبھی کوئی بات نہیں کرتے جو ان کی قوم پرستی اور وطن پرستی کو ظاہر کرتی ہو، حالانکہ وہ اللہ کے سوا سب کی پرستش کرتے ہیں اور سرپرستی کرتے ہیں۔ جب میں ایک ذی حس اور باشعور پاکستانی کی حیثیت سے دوسری اقوام کو آپس میں میل ملن، ضبط اور لین دین میں مصروف دیکھتا ہوں اور ان کو اپنی زبان اور اپنے لوگوں سے الفت و چاہت، شفقت اور رقت سے گھلتے ملتے دیکھتا ہوں، تو قومیت کے جذبات سے بھرے سینے سے ایک ہوک سی اٹھتی ہے
جو میری آہ کو سانسوں کی گرمی کے ساتھ لے کر آسمان کی وسعتوں میں تحلیل ہو جاتی ہے۔ باعث صد افسوس ہے کہ ہم بلند آواز سے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، بلند و باغ دعوے کرتے ہیں اور شور سے اپنے آپ کو زوراور ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نادان پاکستانی لوگ جو گھروں کے صحنوں سے لے کر بڑے بڑے ایوانوں تک اسمبلیوں اور ان کے اسپیکروں میں عملی طور پر اسپیکروں سمیت اتنا زبانی جمع خرچ کرتے ہیں کہ باہر لوگ عملی طور پر دوسری اقوام سے کتنے پیچھے ہیں، اس کا اندازہ گھروندوں میں بند اور بند ذہن کی قوم کے افراد نہیں لگا سکتے۔ ابھی یہ جاری ہے میرا موضوع، انشاءاللہ کل مزید گفتگو ہوگی، خوش گفتگو لگے گی، لیکن میرے نوجوانوں کے لیے جو تاریخ کا مطالعہ نہیں کرتے لیکن سنتے ہیں، یہ بھی ان کی بہت اچھی بات ہے کہ ان میں بہت شعور ہے پہلے کی نسبت۔ ہماری نوجوان، ہماری یوتھ بہت سمجھدار ہو چکی ہے۔ اللہ پاک ان کو اور سمجھنے سمجھانے کی طاقت عطا فرمائے۔ تو جناب اب ہم آتے ہیں موٹا ہونے کے لیے، جو بہت ہی دبلے ٹانگڑی، عمر سے کم، سوکھی سوکھی ٹانگیں، سینے کی پسلیاں نظر آتی ہیں، ان لوگوں کے لیے بہت آسان سا علاج ہے، مہنگا نہیں ہے، بشرط یہ کہ اس کا استعمال جاری رکھیں، اور وہ یہ ہے کہ اس گندھے ناگوری 200 گرام، بدھارا 200 گرام، مصری 400 گرام، ان تینوں کا صفوف بنا لیں اور ان کے ہم وزن مصری ملا لیں۔ اب خوراک کتنی ہے اس کی؟ 6 ماشا، آدھا تولہ، ماشوں میں سے آدھا ہی تولہ کہہ سکتے ہیں۔ تو روزانہ صبح شام دودھ کے ساتھ اس صفوف کو کھاتے رہیں، 1-2 ماہ میں انشاءاللہ تعالی دبلے پتلے انسان موٹے تازے ہو جاتے ہیں۔ لیکن موٹے تازے سے مراد یہ نہیں ہے کہ بیماری والے موٹے ہونا پہ سانس لینا بھی مشکل ہو جن کے لیے۔ اس کے علاوہ جریان، احتلام، صورت انزال جیسے امراض سے بھی چھٹکارا پاتے ہیں اور اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ کمر درد اور جوڑوں کا درد بھی دور ہو جاتا ہے۔ اس کی خوبی ایک یہ بھی ہے کہ یہ دوا قبض کشا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، یہ موٹا ہونے کے لیے کر دیا۔ اب دیگر آپ میرے اسکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو ہے جسمانی و جنسی امراض کا شافی علاج، اس کو تمام خواتین و حضرات اور بچے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک یوں سمجھ لیں کہ ملٹی وٹامنس ہیں کہ جن کے بڑے اچھے نتائج ہیں۔ گری اخروٹ 550 گرام، گری چلگوزہ 220 گرام، گری بادام
220 ग्राम काजू, 200 ग्राम भुने हुए चने, 550 ग्राम तिल सफ़ेद, 200 ग्राम मूसली सफ़ेद इंडियन, 50 ग्राम पूछ लीजिएगा, सफ़ेद होती है और पुरानी ना हो, किसी अच्छे पंसार से लीजिएगा। सतावर 50 ग्राम, ज़ाफ़रान ईरानी 10 ग्राम, तुख्म भिंडी 100 ग्राम। ये जो मैंने निशान लगाया है, यहाँ तक की चीज़ों को आपने पीस लेना है, सफ़ूफ बना लें, बारीक कर लें, ठीक है जनाब, ग्राइंड कर लें, लेकिन ग्राइंडर अच्छा हो, वज़न पूरा हो। ये सफ़ूफ पीसने के बाद भूसी इसबगोल 200 ग्राम और तुख्म रेहान, जो न्याज़बू, तुलसी, उनके बीज होते हैं काले काले, इनको सफ़ूफ में वैसे ही मिक्स कर देना और हिला देना है। इंशाअल्लाह ताला ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी और ये जिनसी ताकत का आसान देसी नुस्खा है, जिस्मानी और जिनसी तौर पर कमज़ोर मरीज़ों को बिला झिझक खिलाया जा सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये नुस्खा हर उम्र हर मिजाज के लोग खा सकते हैं। जिस्म से सारी दर्दें, थकावट निकाल कर जिस्म को चुस्त बना देते हैं। मर्द अगर इस नुस्खे को सर्दियों में मामूल बना लें तो जिनसी कमज़ोरी करीब से भी नहीं गुजरेगी। तो इसकी खुराक कितनी है कि रोज़ाना रात को 2 चमचे नीम गर्म दूध के साथ आप इसे खा लें, बाद में पानी नहीं पीना है और सो जाए। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, शायद वीडियो ज़्यादा बन गई, और आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए मुझे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सुनिएगा भी। मुझे बहुत जांफशानी के साथ मेहनत करनी पड़ती है और मुख्तलिफ औकात तो कुछ चीज़ें ढूंढने में बहुत दिक्कत पेश आती है, लेकिन मैं तलाश कर लेता हूँ कि मैं ये प्रोग्राम सदक़े जारिया के तौर पर पेश कर रहा हूँ। जो मेरे अहबाब हैं इंशाअल्लाह ज़रूर सुनेंगे, मेरे दोस्त सुनेंगे, मेरे हाज़रीन और नाज़रीन सुन रहे होंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आखिर में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक, इलेक्शन का दौर रहा है, हर इलेक्शन में कई अमवात होती हैं हमारे पाकिस्तान के अंदर। जज्बाती बच्चे और कहीं प्रोपेगेंडे के नतीजे में आपस में झगड़ पड़ते हैं। ये कैसी इलेक्शन है कि जिसमें घरों के घर उजड़ जाएं? तो बराह करम झगड़ों से दूर रहें और अपने आप को हर ऐसे माहौल से कि जहाँ पे कशीदगी पाई जा रही हो, वहाँ से अपने घरों को चले जाएं कि आपके वालिदैन ने आपकी परवरिश में कोई कसर ना उठा रखी और आपसे और मुल्क को बहुत तवक्कात हैं। उन तवक्कात को आप ही ने पूरा करना है, ना कि आप मुझे या किसी और को असेंबली में पहुंचा दें और फिर मैं बाद में आपको भूल जाऊं, याद भी न रखूँ, आपके कोई काम ना करूँ। तो इसी के साथ अल्लाह पाक हम सब की जानो मालो ईमान व इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाए। हमारे मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान को यूँ ही सलामती अता फरमाए। बार अल्लाह हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा। जो बीमार हैं उनको शफ़ाए कामला व आजला बाबरकत तूल उम्र अता फरमा, और जो मकरूज़ हैं उनका कर्ज़ ख़ज़ाने गैब से अता फरमा दे।
اور میرے معبود جہاں جہاں تیری مخلوق تیری مدد کی طالب ہے، ان کی مدد اور فتح و نصرت فرما، اور فلسطین کو فتح نصیب عطا فرما، اور جو مغربی قوتیں ان کا ساتھ دے رہی ہیں ان کو ہدایت عطا فرما، آمین ثم آمین۔